शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। शहीद हाजियों की एक और वीडियो वायरल। एक हाजी कब्र में दफनाते हुए जिंदा हो गया। जिंदा होने के बाद जो गवाही उस हाजी ने दी, इसके बाद फिर क्या हुआ, लाइव वीडियो देखकर हिंदू भी मुतासिर हुए बगैर न रह सके। ऐसा मौजज़ा जिसे देखने के बाद कई गैर मजहब के लोग भी इस्लाम में दाखिल हो गए। अल्लाह अकबर। गर्मी की शिद्दत की वजह से कई हजाज कराम शहीद हो चुके हैं और ऐसे में जब हाजियों को दफनाया जाने लगा तो अचानक कफन में हलचल महसूस होने लगी। पहले तो इसे सिर्फ और सिर्फ इत्तेफाक ही समझा गया, लेकिन जब कफन से रोने की आवाज़ आने लगी और सिर्फ इतना ही नहीं, रोने की आवाज़ के साथ साथ कफन हिलने लगा, गोया कोई कफन के बंद खोलकर बाहर आना चाहता हो, तो एक पल को वहाँ मौजूद लोगों की चीखें निकल चुकी थी। जो बात हैरानकुन थी वो ये थी कि ये लोग तो कई घंटों से सर्द खाने में मौजूद थे। आखिर इनमें जिंदगी की रिमक बाकी हो भी कैसे सकती थी। इनको तो बाकायदा तस्दीक करने के बाद मुर्दा करार दिया गया था, मगर हकीकत क्या थी? क्या वो हाजी सच में जिंदा था, वही बोल रहा था, या सिर्फ और सिर्फ एक अफवाह थी? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इससे पहले कि आपको ये हैरानकुन वाकया बताया जाए, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल का हिस्सा बन जाइएगा। जी तो दोस्तों, इस वक्त मक्का मुकरमा की कब्रिस्तान में लोगों का मामूल से ज्यादा रश है। कई लोग थे जो उस वक्त वहां पर मौजूद थे सिर्फ और सिर्फ इसलिए ताकि वो हजाज कराम के जनाजों में शरीक हो सकी। लेकिन इस दौरान कुछ ऐसा देखने को मिला कि देखने के बाद लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। दोस्तों, ये बात तो आप भी जान ही चुके हैं। लोगों का कहना है कि हजाज कराम की वफात सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब की नाअहली की वजह से हुई है। अगर मुनासिब इक़दाम किए जाते तो शायद आज इतनी कसीर तादाद में लोग शहीद ना होते। लेकिन इन सब के बावजूद बजाय उनकी शहादत पर लोग उन्हें खुशकिस्मत समझते, उल्टा इस शहादत को अजीब ही ढंग में पेश करने लगे थे। शायद यही वजह थी कि अल्लाह ताला ने ये मौजज़ा दिखा दिया और ये मौजज़ा देखने के बाद गैर मजहब भी मुतासिर हो चुके थे। बाकायदा उन्होंने इस्लाम पर रिसर्च करना शुरू कर दी और आखिरकार इस्लाम कबूल करने के लिए पहुंच गए। इस वक्त तकरीबन 5 हाजी थे जिनकी मैयतों को दफन किया जाने वाला था। नामालूम हजाज कराम थे। कई दिन से उनके लवाहकीन का इंतजार किया जा रहा था। बाकायदा उनकी तस्वीर भी शेयर की जा रही थी कि अगर उनके जानने वाला कोई मौजूद है तो वह हमसे राब्ता कर सकता है। लेकिन जब मुर्दा खाने में उन लोगों के वारिस न आए तो अस्पताल की तरफ से ही उन 5 शहीदों को दफनाने का इंतजाम किया गया था। दोस्तों, ये बात भी मंजर आम पर गर्दिश कर रही थी कि हजाज कराम में ऐसे कई गैर मजहब लोग भी शामिल हो चुके हैं जिनका काम मुसलमानों के बीच नफरत अंगेजी फैलाना था और खुदकुश हमले करना था। लेकिन खुदा की करनी ऐसी हुई कि इस गर्मी की शिद्दत से वो भी मर चुके थे। ऐसे में जब उन 5 नामालूम हाजियों को देखा गया तो बाकायदा कई एजेंसियों को उनकी तस्वीर भेजी गई कि इनका ताल्लुक किसी ऐसे एजेंडे से तो नहीं है, या इनका काम नफरत और शरपसंदी फैलाना है, या फिर ये किसी तरह के गुनाह में मुलविस तो नहीं रह रहे। मगर इन सब के बावजूद इनके बारे में किसी तरह की मालूमात नहीं पाई थी। वो 5 हजाज कराम जिनको शक की नज़र से देखा जा रहा था वो सभी मर्द थे। उनकी उम्रें 30 से 45 साल के दरमियान थी। लेकिन इन 5 में से एक हाजी ऐसा था जिसने काफ़ी लंबी और घनी दाढ़ी रखी हुई थी। उसके सर के बाल भी बेहद लंबे थे। शक्ल और सूरत से और हुलिये से देखने पर वो सिख मजहब से मालूम होता था। कई लोगों का कहना था कि ये तो सिखों जैसा दिखता है, क्योंकि मुसलमान इस तरह की दाढ़ी और सर के बाल नहीं रखते जिस तरह उसने रखे हुए हैं। यूं उसे शक की निगाह से देखा जा रहा था। बाकायदा उसकी तस्वीर शेयर करके ये भी सवाल किया गया कि वाकई ये शख्स मुसलमान है या फिर किसी मंसूबे के तहत मक्का मुकरमा में तशरीफ़ लाया था। इसने अपनी ज़िंदगी में जितने भी गुनाह किए थे या फिर नेक काम किए थे, लेकिन फ़िलहाल मरने के बाद इसका वजूद एक सवालिया निशान बन चुका था। लोगों को ये समझ नहीं आ रही थी कि इसे मुसलमान समझकर मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफनाया जाए या फिर गैर मजहब समझकर इसे सबसे अलग थलग कब्रिस्तान के बाहर दफन कर दिया जाए। दोस्तों, उस शख्स की मैयत को लेकर कई तरह के सवालात खड़े हो रहे थे। बहरहाल जब नमाज जनाजा का वक्त आया और नमाज जनाजा पढ़ाने के बाद तदफीन के लिए कब्रिस्तान में लोग जोक दर जोक आने लगे। हर एक की ये ख्वाहिश थी कि वो जनाजा अदा करने के बाद तदफीन के अहकामात में भी भरपूर शिरकत कर सके। तो इस बीच जो कुछ हुआ शायद कोई ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था। इस मौजज़े के जरिए इनके सारे सवालातों के जवाब मिल चुके थे। उन 5 को ताबूत में डालकर कब्रिस्तान की जानिब ले जाया जा रहा था। लेकिन एक वो शख्स जो कि ज़रा मशकूक शख्सियत का मालिक था और कहा जा रहा था कि ये शख्स मुसलमान नहीं लगता, बल्कि न जाने क्यों इसे देखकर ये लगता है
کہ یہ مسلمان ہے ہی نہیں۔ یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ بس کسی طرح سے قبرستان میں دفنانے کی بجائے یوں ہی کھلے میدان میں دفنا دیا جائے۔ مگر دوستو، عین اسی وقت جو معجزہ پیش آیا دیکھ کر سبھی لوگوں کی چیخیں نکل چکی تھی۔ ابھی ان 5 لوگوں کو دفنانے کے لیے قبرستان میں لے جایا جا چکا تھا۔ یہی کہا جا رہا تھا کہ یہ شخص مسلمان ہے یا پھر کسی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہے۔ ہم شک کی بنیاد پر ایک مسلمان کو قبرستان سے باہر دفنا نہیں سکتے، اس لیے یہ معاملہ ہم اپنے رب پر ہی چھوڑتے ہیں اور اس شخص کو بھی باقیوں کے ساتھ یہیں قبرستان میں دفنا دیتے ہیں۔ باقی اللہ تعالیٰ کی ذات رحم کرنے والی ہے۔ جب اس شخص کو بھی باقی میتوں کے ساتھ رکھ دیا گیا تو بہت سے لوگ شکوک و شبہات کھڑے کر چکے تھے، کہنے لگے کہ نہیں، مکہ مکرمہ میں غیر مذہب شخص کو کیسے دفنایا جا سکتا ہے؟ اگر یہ غیر مذہب شخص یہاں پر دفن کر دیا گیا تو نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ ارے یہ تو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہو جائے گی کہ غیر مذہب لوگوں کو بھی اب مکہ مکرمہ کے قبرستانوں میں دفنایا جانے والا ہے۔ ہماری سعودی حکومت اس قدر نااہلی کا مظاہرہ کیسے کر سکتی ہے کہ حج کے موقع پر ہزاروں غیر مذہب لوگ سعودی عرب میں داخل ہو رہے ہیں اور کسی طرح کے کوئی قوانین نافذ کیے ہی نہیں گئے۔ تدفین لیٹ ہو رہی ہے صرف اور صرف اس وجہ سے کہ ایک طبقے کا کہنا تھا کہ ان 5 کو اس اجتماعی قبر میں دفنا دینا چاہیے، جبکہ باقی ایک گروہ کا کہنا تھا کہ نہیں، یہ غیر مسلم ہے، ہمیں چاہیے کہ اسے مکہ مکرمہ کی حدود سے بھی باہر پھینک دینا چاہیے۔ یوں اسے یہاں پر رکھ کر ہم کیوں گناہ گار ہوتے رہیں، یا اسے مکہ مکرمہ سے بیچ کر کہیں بھی کسی بھی قبرستان میں دفنا دیں گے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ اگر مزید اس میت کو سرد خانے میں رکھا جائے تو کوئی نہ کوئی اس میت کا رشتہ دار اسے ڈھونڈتا پہنچ ہی جائے۔ بہرحال کئی طرح کے سوالات تھے جو سر اٹھا رہے تھے، لیکن حقیقت کیا تھی کوئی نہیں جانتا تھا۔ ابھی جس طرح کی چہمگوئیاں ہو رہی تھی کہ تبھی وہ شخص جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ یہ غیر مذہب سے تعلق رکھتا ہے اور مسلمان نہیں ہے، اس کے کفن میں ہلچل محسوس ہونے لگی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ شخص زندہ ہو، اپنے ہاتھوں کو ہلا رہا ہو۔ سب سے پہلے تو ایک شخص نے اس کفن میں ہلچل محسوس کی تھی، لیکن پھر جب حرکت بڑھنے لگی تو اس نے باقی لوگوں کو بھی مخاطب کیا، کہنے لگا کہ دیکھو، اس مشکوک شخص کے کفن میں ہلچل ہو رہی ہے، ایسے لگتا ہے جیسے وہ زندہ ہے۔ لیکن اس بات کا یقین کرنا ان کے لیے مشکل تھا۔ اس سے پہلے کہ کوئی آگے بڑھتا، لوگوں نے اپنے پاس موجود کیمروں میں ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع کر دی، جس میں باقاعدہ دکھایا جا رہا ہے کہ کیسے کفن میں ہلکی سی سرسراہٹ محسوس ہوئی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ شخص زندہ ہو، مرا ہی نہ ہو، لیکن پھر کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ ارے یہ ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو پچھلے 24 گھنٹوں سے سردخانے میں موجود ہے اور باقاعدہ تصدیق کرنے کے بعد انہیں سردخانے میں رکھا گیا تھا۔ بالفرض اگر ان میں جان باقی بھی تھی تو سردخانے میں رہنے کے بعد کوئی زندہ رہ سکتا ہے، وہ بھی بغیر خوراک کے؟ ابھی لوگ اس طرح کی سرگوشیوں میں مصروف ہی تھے کہ اچانک سے اس کے کفن کے بند مکمل کھل کے کفن سے بولنے کی سرگوشیوں کی آوازیں آ رہی تھیں، جو وہاں پر موجود عالم صاحب اور کچھ نامی گرامی لوگ آگے بڑھے اور ڈرتے ڈرتے اس شخص کے چہرے کے پاس جھک کر سننے لگے کہ آخر یہ کہہ کیا رہا ہے۔ تو اگلے پل ان کا وجود لرز چکا تھا، وہ اللہ اکبر کرتے ہوئے پیچھے ہٹ گئے۔ ہر کوئی گھبرا کر پیچھے ہوا تھا۔ آخر انہوں نے اس شخص کے منہ سے ایسا کیا سن لیا تھا؟ کیا واقعی میں وہ زندہ تھا؟ وہ تقریباً 1 منٹ تک مسلسل کچھ کہتا رہا اور پھر کفن میں ایک مرتبہ پھر خاموشی چھا چکی تھی۔ جو الفاظ عالم صاحب اور ان لوگوں نے سنے وہ اس قدر گھبرا چکے تھے کہ فوراً سجدے میں گر کے اپنے رب سے معافی مانگنے لگے۔ پھر لوگوں کو بتانے لگے کہ یہ ایک مسلمان ہے اور کوئی عام مسلمان نہیں بلکہ حافظ قرآن ہے۔ اس نے کتنے ہی بچوں کو قرآن پاک حفظ کروایا ہے۔ اس نے منت مان رکھی تھی کہ پہلی مرتبہ جب حج کے لیے جائے گا تو پیدل سفر کرے گا۔ یہ کئی 100 میل پیدل سفر کرتا ہوا حج کے لیے یہاں پر پہنچا تھا۔ اسی دوران ہی اس کا حلیہ کچھ یوں ہو چکا تھا، اس کی حالت ایسی ہو چکی تھی کہ جیسے اس نے خانہ کعبہ کو پہلی مرتبہ اپنی نظروں کے سامنے دیکھا تو دم توڑ گیا۔ بھلے یہ شخص شہید ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود جب کفن کے پاس کان لگا کر سنا، کوئی شخص مسلسل یہی کہہ رہا تھا، وہ گواہی دے رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے، محمد رسول اللہ کو اللہ تعالیٰ کا محبوب اور آخری نبی مانتا ہے۔ یہ معجزہ دیکھ کر تو وہاں موجود ہر کوئی استغفار کرنے لگا، اپنے رب سے معافی مانگنے لگا کہ وہ ایک شخص کو برا بھلا کہہ رہے تھے، جبکہ وہیں جب اس ویڈیو کو کئی باشعور لوگوں نے دیکھا تو متاثر ہو گئے۔ باقاعدہ کتنے ہی لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اور یوں پہلے سے بھی زیادہ تعداد میں ان 5 شہیدوں کے جنازے میں لوگوں نے شرکت کی تھی اور کئی دعاؤں کے سائے میں ان کو دفن کر دیا گیا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔